बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाजरीन और सामाइन खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा। इस वक्त की अहम और ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आज 31 अक्टूबर है और कुछ अहम ख़बरों को इस वीडियो का हिस्सा बनाने जा रहे हैं। सबसे पहली खबर जो सामने आ रही है लबनान से सामने आ रही है और इस वक्त हिज़्बुल्लाह के जो नए मुंतखब जनरल सेक्रेटरी हैं शेख नाइम कासिम, उन्होंने अपनी कुर्सी संभालने के बाद सबसे पहला खिताब किया है। इस खिताब के जो कुछ अहम नुकात हैं उस पर नज़र डालते चलेंगे। इस वक्त जो सबसे पहला जो एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट सामने आ रहा है इस हवाले से, शेख नाइम कासिम की तरफ से एक बहुत बड़ा ऐलान इस वक्त सामने आया है, जिसकी वजह से इसराइली ऐवानों में इस वक्त हलचल मच चुकी है और जो है वो खलबली की सी कैफियत है कि क्या इस वक्त हिज़्बुल्लाह ये कैपेसिटी रखती है, जिसका इजहार इस वक्त हिज़्बुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी शेख नाइम कासिम कर रहे हैं। हिज़्बुल्लाह सेक्रेटरी जनरल नाइम कासिम: वी विल नॉट बैक फॉर अ सीज फायर नो मैटर हाउ लॉन्ग द वॉर लास्ट। वी आर रेडी टू फाइट अ वेरी लॉन्ग एंड हार्ड वॉर। टाइम इज़ ऑन आवर साइड। अब ये एक बहुत ही अहम और वाज़ेह पैगाम है जो कि सहयूनियों को दे दिया गया है। ये तमाम बातें जो इस वक्त इसराइल की तरफ से, इसराइली हुकूमत के साथ साथ इसराइली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से की जा रही थी कि हम किसी जो है मुआहदे की तरफ जा रहे हैं, यानी फिर लबनान में अपने जो फ़ौजी ऑपरेशन या ग्राउंड ऑपरेशन हैं उनको ख़त्म करने जा रहे हैं। और इस हवाले से जो इसराइल के अंदर अमेरिका का एक नुमाइंदा मौजूद था, उसके हवाले से जो एक कल ख़बरें जो हैं वो बहुत गर्दिश कर रही थी। इसकी मुकम्मल तौर पे तरदीद और जो है वो इसकी मुखालफत अब सामने आई है शेख नाइम कासिम की तरफ से। और ये कहा जा रहा है कि इस वक्त जितने भी हवाले से जो पॉलिटिकल चैनल्स या डिप्लोमेटिक चैनल से हिज़्बुल्लाह से राब्ते किए जा रहे हैं कि किसी भी तरह से इस जंग को बंद कर दो। और इस वक्त हिज़्बुल्लाह सरहदी इलाक़ों में इसराइली फ़ौज पे जिस तरह के कहर ढा रहा है, इसराइली फ़ौजी रोज़ाना की बुनियाद पे मारे जा रहे हैं, उसको ये सिलसिला किसी तरह से रुक जाए। अब इस हवाले से जो शेख नाइम कासिम की एक वजाहत सामने आई है, मुकम्मल तौर पे किसी भी सीज़ फायर या अमन मुआहदे की जो है वो मुमानियत कर दी गई है, यानी किसी भी तरह से भीख नहीं मांगी जाएगी कि इस जारहियत को ख़त्म किया जाए लबनान के ख़िलाफ़। इसराइल जो इस वक्त मुसलसल इसराइली तैयारों के ज़रिए जारहियत दिखा रहा है लबनान पे, तो उस हवाले से ये है कि अब किसी भी किस्म की भीख नहीं मांगी जाएगी, अमन मुआहदा किया जाए, सीज़ फायर किया जाए या जंग बंदी की जाए। और इस वक्त जो है ये भी कहा जा रहा है कि फिर ये जंग बंदी नहीं होगी, चाहे फिर ये जो जंग है ये मुसलसल चलती रहे और फिर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये जंग कितना जो है वो वक्त लेती है या कितने अरसे चलती है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया हिज़्बुल्लाह की कैपेसिटी के हवाले से कि इस वक्त हिज़्बुल्लाह मुकम्मल तौर पे इस जंग को आगे लेके चलने के लिए तैयार है और इससे फिर ये भी फ़र्क नहीं पड़ता कि ये जंग कितनी देर तक चलेगी। और फिर ये भी कहा गया है कि इसकी जो शिद्दत है वो भी बढ़ेगी, यानी फिर ये जो है हार्ड वॉर की तरफ जाएगी। और इस वक्त जो ये वक्त है ये हिज़्बुल्लाह के जो है लिए बहुत साजगार है, यानी फिर ये मुकम्मल तौर पे एक जो है वो वाज़े निशानी है कि हिज़्बुल्लाह जिस तरह से इस वक्त इसराइल में हमले कर रही है और इन हमलों की शिद्दत में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है, इससे यही लग रहा है कि हिज़्बुल्लाह इस वक्त मुकम्मल तौर पे हायर कमान के फ़ैसलों पे अमल दरामद कर रही है और मुसलसल इसराइल को जो है ज़रब पे ज़रब लगाती जा रही है। अब इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन की खिदमत में कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें और आप कोई भी अहम वीडियो मिस ना कर पाएँ। अब इसके साथ इस वक्त जो है इसराइल का एक फॉर्मर ऑपरेशनल कमांडर है, उसका एक अहम बयान शेख नाइम कासिम के इस बयान के बाद जो है वो मंजर आम पे आया है। मेजर जनरल गेरशोन हैकोहेन, फॉर्मर कमांडर ऑफ एन ऑपरेशनल डिवीजन ऑफ द नॉर्दर्न कमांड: इट इज़ प्रैक्टिकली डिफ़िकल्ट टू सी द होराइजन ऑफ अ सेटलमेंट. Hezbollah, with the support of Iran, is presenting a tough position that Israel cannot withstand. Naim Qasim is the man who said that he will impose an endless war on Israel. अब ये वही बयान जो कि शेख नाइम कासिम की तरफ से आया था, उसके ऊपर एक साबिक जनरल है जो कि इसराइली कमांड करता रहा है, शुमाली इलाक़ों की डिवीज़न को जो है वो जो है कमांड करता रहा है, उसकी तरफ से बयान आ रहा है कि इस वक्त कैफियत यही है कि ये जो सेटलमेंट्स की बातें की जा रही थी इसराइल की तरफ से नामुमकिन लगती हैं। और इस वक्त हिज़्बुल्लाह ईरान की मुसलसल जो मदद से इस
नहज पे आके खड़ी हो गई है, इतनी ताकतवर हो गई है कि अब उसको जो शिकस्त देना है इसराइल जो है उसके मुकाबले पे अब खड़ा नहीं हो पा रहा है। और ये कैफियत है कि रोज़ बरोज़ इसराइलियों को जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है, इसके साथ साथ माली नुकसान तो अलग है। और इसके साथ साथ नाइम कासिम की तरफ से जो बयान आया था उसके बारे में भी बताया जा रहा है कि नाइम कासिम वो शख्स है जिसने कहा कि हम इसराइल पे एक ना ख़त्म होने वाली जंग को मुसल्लत कर देंगे। तो इस वक्त ये कैफियत है, इसराइली ऐवानों के अंदर हलचल मची हुई है, खलबली मची हुई है कि हिजबुल्लाह के नए जनरल सेक्रेटरी के इस बयान के बाद जिसमें ये कहा गया है कि ये जंग जितनी लंबी हो जाए हम किसी भी हवाले से जंगबंदी की तरफ नहीं जाएंगे। अब इसके साथ साथ जो हिजबुल्लाह की कार्रवाइयाँ हैं इसराइल के अंदर उनका सिलसिला भी जारी है। इस वक्त इसराइली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक 25 रॉकेट्स फायर्ड फ्रॉम लेबनान टुवर्ड क्रेमियल। अब ये इसराइल का शुमाली इलाका है क्रेमियल, इसके ऊपर 25 की तादाद में रॉकेट्स लबनान से फायर किए गए हैं और इन्होंने इस इलाके की जो सेटलमेंट्स हैं उनको निशाना बनाया है और इस हमले के नतीजे में जो है काफ़ी नुकसान पहुंचा है। यानी अब मुसलसल जो आबादकारियां हैं, सेटलमेंट्स हैं, उनको निशाना बनाने का सिलसिला जारी है। उसके साथ साथ एक और शिफ्ट भी है इस जंग में और वो ये है कि अब मिलिट्री तनसीबात को भी निशाना बनाने का सिलसिला हिजबुल्लाह की तरफ से शुरू कर दिया गया है। फिर इसके अंदर बुरकान मिसाइल हैं, कैमकाजी ड्रोन्स हैं, इसके साथ साथ कत्यूशा रॉकेट्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है और फिर जो टैंक्स को तबाह करने के अंदर हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का इस्तेमाल हिजबुल्लाह की तरफ से बहुत ज़्यादा अब देखने में आ रहा है। इस वक्त जो खबरें आ रही हैं कि एक और हमला मैतूला की सेटलमेंट्स पे किया गया, अपर गलीली के ऊपर किया गया था हिजबुल्लाह की तरफ से और ये तमाम रॉकेट्स उन आबादियों में गिरे थे। उसके नतीजे में अब इसराइलियों की हलाकतों की और ज़ख्मी होने की खबरें आ रही हैं। 5 इसराइलीज किल्ड इन टारगेटिंग ऑफ मैतूला इन अपर गलीली। इस वक्त तक यानी पिछले 12 घंटे के अंदर हिजबुल्लाह की तरफ से रॉकेट्स दागे गए थे, उसके अंदर 5 इसराइली हैं जो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं, यानी हलाक हो चुके हैं इन हमलों के नतीजे में। और फिर इस इलाके के अंदर जो खौफ हिरास की कैफियत है वो इतनी बढ़ गई है कि अब वो इसराइली एक तो बंकर में छुप जाते हैं और अब वो बंकरों से वापस जब आ जाते हैं इन इलाकों में और फिर हिजबुल्लाह की तरफ से इन इलाकों पे हमले किए जाते हैं तो फिर कैफियत ये होती है कि उसके बाद जब ये बंकरों में घुसने का सिलसिला शुरू होता है तो वापस अपने इलाकों में आने से वो इतने डर रहे होते हैं, इतने खौफजदा होते हैं कि वापस अपने इलाकों में जाने से माजरत कर लेते हैं। तो इस वक्त ये कैफियत है कि अपर गलीली के जो टारगेट किया गया था हिजबुल्लाह की तरफ से, उसके नतीजे में 5 इसराइली जो हैं वो हलाक हुए हैं। इसके साथ साथ इसराइली मीडिया की रिपोर्ट है 24 घंटे के अंदर जितने भी इसराइली फ़ौजी अब तक ज़ख्मी हुए हैं उसके हवाले से 14 Israeli soldiers were injured in the past 24 hours, including 10 in southern Lebanon and 4 in Gaza Strip. अभी पिछले 24 घंटे में 14 इसराइली फ़ौजियों को जो है वो नुकसान पहुंचाया गया है, जिसके अंदर 10 ऐसे फ़ौजी थे जिनको सरहदी इलाके में यानी लबनान का जो जुनूबी इलाका है वहाँ टारगेट किया गया। इसके साथ साथ गज़ा के अंदर जो मुजाहिदीन हमास के उनकी तरफ से भी अब इसराइली फ़ौज को नुकसान पहुंचाने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है और रोज़ाना की बुनियाद पे अब 4, 5, 6 जो हैं वो हलाकतें या इसके साथ साथ ज़ख्मी गज़ा से भी सामने आते हैं। अब इस वक्त शिफ्ट है, यानी फिर याहिया सिनवार की शहादत के बाद से जो हमास ने भी अपने ऑपरेशंस का सिलसिला या उसका दायरा कार बढ़ा दिया है गज़ा में, उसकी अब जो है वो रिज़ल्ट सामने आना शुरू हो गए हैं, जिसके नतीजे में अब ये पिछले 24 घंटे में 14 इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें से 10 ऐसे हैं जो कि लबनानी फ्रंट पे ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 4 गज़ा से सामने आ रहे हैं। तो ये मुसलसल सिलसिला है, यानी एक तरफ तो हिजबुल्लाह की कार्रवाइयों में अपने दोनों लीडरान की शहादत के बाद यानी हसन नसरुल्लाह के साथ साथ हाशिम सफ़ीउद्दीन की शहादतों के बाद इनके ऑपरेशंस की जो तादाद है वो बढ़ी और अब यही जो है देखने में आ रहा है कि गज़ा में भी इसी तरह से अब हमास के मुजाहिदीन, हमास के जो भी रेजिस्टेंस फैक्शंस हैं उनकी कार्रवाइयाँ भी याहिया सिनवार की शहादत के बाद तेज़ हो चुकी हैं। इसके साथ जो इस वक्त फ़ौजियों को लाने का सिलसिला है जारी है, मुसलसल एवैक्यूएशन हेलीकॉप्टर्स परवाज़ें कर रहे हैं और शुमाली इलाकों से इसराइल के और जुनूबी इलाकों से लबनान के जो भी फ़ौजी ज़ख्मी हो रहे हैं उनको उठा के इन हस्पतालों में ला रहे हैं, साथ साथ जो मुर्दा हो रहे हैं उनको उठा के ला रहे हैं। मिलिट्री एवैक्यूएशन हेलीकॉप्टर्स अराइव्ड एट रामबाम हॉस्पिटल कैरिंग वुंडेड सोल्जर्स फ्रॉम साउदर्न लबनान। अब ये मुसलसल परवाज़ें हैं जो कि इन हेलीकॉप्टर्स की जारी हैं जुनूबी लबनान से और वहाँ से ये जितने भी ज़ख्मी होने वाले फ़ौजी हैं उनको उठा के अस्पतालों में लाते हैं इसराइली
اور ان کو جو ہے پھر وہاں پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اس وقت کیفیت یہ ہے کہ تقریباً 12,000 اسرائیلی فوجی ایسے ہیں جو کہ اس 1 سال کی جنگ میں زخمی ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں سے تقریباً نصف ان کی تعداد اتنی ہے جو کہ اس وقت ذہنی بیماریوں کا شکار ہے، یعنی سائیکولوجیکل ٹینشنز جو ہیں اس کے اندر مبتلا ہو چکے ہیں، اور یہ وہ تمام اثرات ہیں اس جنگ کے جو کہ اب ان کے اوپر حاوی ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور اب سائیکولوجیکلی جو ہے وہ اتنے ڈسٹرب ہو چکے ہیں کہ وہ اب اس فوج کا حصہ بننے کے لیے مکمل طور پہ انفٹ ہیں۔ اب اس حوالے سے حزب اللہ کی طرف سے جو فوجیوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے۔ ایک طرف تو جو فوجی لبنان میں داخل ہوتے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور دوسری طرف جو فوج کے جو اس وقت اسرائیل کے علاقوں میں ہیں، یعنی شمالی علاقوں میں، ان کو بھی ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ حزب اللہ بھی ٹارگیٹڈ ود میزائلز فار دا تھرڈ ٹائم اے گیدرنگ آف اسرائیلی انیمی فورسز ان دا وطا الخیام ایریا۔ ابھی مسلسل تیسری کارروائی ہے آج یہی کے دن میں، جس میں اسرائیلی فوج کی ٹولیوں کو اسرائیل کے اندر نشانہ بنایا گیا، یعنی پھر ان کے اوپر لانچز کی گئیں، میزائل لانچ کیے گئے، راکٹوں سے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں یہ جو اسٹیشن تھی اسرائیلی فوج، ان کے اوپر جب یہ آ کے میزائل گرے اس سے ان کو جانی اور مالی نقصان پہنچا، یعنی پھر ہلاک ہوئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ زخمی ہوئے ہیں، اور پھر وہ جو جس علاقے میں یہ تھے اس کی جب بلڈنگز کو تباہ کیا گیا تو پھر یہ جانی اور مالی نقصان۔ تو مسلسل جو ہے تیسری کارروائی ہوئی ہے جس کے اندر آج اسرائیلی فوج کے ٹھکانوں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے راکٹس اور اس کے ساتھ ساتھ میزائلوں سے، اور اس کے اندر اسرائیلی فوج کو نقصان پہنچایا گیا۔ اس وقت مکمل طور پہ میڈیا سینسرشپ ہے اسرائیل کے اندر، اور ان تمام ہلاکتوں کو اب جو ہے وہ چھپایا جا رہا ہے کہ جو اس وقت حزب اللہ کی وجہ سے اسرائیلی فوج ہو رہی ہیں، ان پہ جو فوجی مر رہے ہیں۔ اور اس وقت کیفیت یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر بالکل میڈیا بلیک آؤٹ ہے، کیونکہ اگر یہ پھر خبریں پھیلتی ہیں تو ایک طرف تو اسرائیل کی فوج کے اندر مایوسی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جائے گا کہ پھر اسرائیل جو ہے وہ اتنا فوجی نقصان اس حوالے سے کر رہا ہے، تو اب جو ہے وہ مکمل طور پہ میڈیا بلیک آؤٹ ہے، میڈیا سینسرشپ ہے، اور جتنے بھی بڑے واقعات ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ خاموشی سے دبا دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیل کے ہی میڈیا ہے، اس وقت کیفیت یہ ہے کہ حزب اللہ کی طرف سے جتنے بھی ڈرون حملے کیے جا رہے ہیں، ڈرونز داغے جاتے ہیں لبنان سے، ان کی جو ہے تو تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ اب اس حوالے سے اسرائیلی میڈیا ایک خبر دے رہا ہے، حزب اللہ ہیز انکریزڈ اٹس یوز آف پریسیشن ڈرونز۔ اب یہ ایسے ڈرونز ہیں حزب اللہ کے طرف سے جن کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا ہے، جو اس وقت اسرائیل پہ یہ حملے ہو رہے ہیں، اور ان کا جو خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ یہ حملے تیر بہدف ہوتے ہیں، یعنی پھر جو نشانہ یا ٹارگٹ لے کر یہ داخل ہوتے ہیں اسرائیل میں، اس ٹارگٹ کے اوپر ہٹ کرتے ہیں، اس کو تیر بہدف نشانہ بناتے ہیں۔ تو اس وقت یہ اپنی کمزوری کا اعلان ہے جو کہ اسرائیل کا میڈیا کر رہا ہے، بہترین ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود، بہترین ایئر فورس ہونے کے باوجود، بہترین کامبیٹ ہیلی کاپٹرز ہونے کے باوجود، ان ڈرونز کو تباہ کرنا یا ان کو جو ہے وہ ڈسٹرائے کرنا اسرائیل کے لیے تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ مسلسل جب یہ ڈرونز داخل ہوتے ہیں، ان کی انفلٹریشن کی اگر معلومات بھی آ جاتی ہیں، اس کے باوجود ان کو جو ہے تباہ کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے اسرائیل کے لیے۔ اب اس حوالے سے اسرائیل کی طرف سے جو ایک پینترا بدلا گیا ہے یا ایک نئی پالیسی اپنائی گئی ہے ان ڈرونز کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے، وہ اس کے حوالے سے اب خبر ہے، دا آرمی ریزورٹس ٹو پریمیٹیو میتھڈ آف پوزیشننگ سولجر آن دا بارڈر ان آرڈر ٹو مانیٹر حزب اللہ ڈرونز بائی سائٹ۔ یہ ڈرونز مسلسل جب بھی لبنان سے داغے جاتے ہیں اور اسرائیل میں داخل ہوتے ہیں تو ان کی آمد کا یا ان کی آمد کی پیشگی اطلاع اسرائیل کو نہیں ملتی ہے، یعنی پھر کوئی بھی سائرن ساؤنڈ نہیں ہوتا، اور ریڈار سے بچتے ہوئے یہ داخل ہو جاتے ہیں اسرائیل میں اور تباہی مچاتے ہیں۔ تو اب اسرائیل کی طرف سے، اسرائیلی فوج کی طرف سے پرانے یا قدیمی طریقوں کو اپناتے ہوئے وہ طریقے اپنائے گئے ہیں کہ جو ٹیکنالوجی کے بالکل برخلاف استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی پھر فوجیوں کو سرحدی علاقوں میں جو ہے دوربینوں کے ساتھ کھڑا کر دیا جاتا ہے، اور جو مسلسل فضا کی نگرانی کرتے رہتے ہیں کہ کیا کوئی ڈرون لبنان سے داغا گیا ہے، اور اگر داغا جاتا ہے تو پھر اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ بتاتے ہیں۔ تو اس وقت یہ کیفیت ہے کہ تمام تر ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود قدیمی یا پرانے طریقوں کو اب آزمایا جا رہا ہے حزب اللہ کے ڈرونز کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ڈرونز کے ہی حوالے سے خبر ہے جو کہ عراق سے سامنے آ رہی ہے۔ ان آور ففتھ آپریشن ٹوڈے وی ٹارگیٹڈ اے وائٹل ٹارگیٹ ان دا آکوپائڈ سیرین گولان ہائٹس ود اے ڈرون۔ ڈرونز کی کامیابیوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور عراقی مجاہدین کی طرف سے آج یعنی 24 گھنٹوں کے اندر 5ویں کارروائی ہوئی ہے جس کے اندر اسرائیلی علاقوں کو ڈرونز سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ اور اس وقت جو یہ خبر ہے اس میں جو سیرین گولانی ہائٹس ہیں جو کہ بارڈری علاقہ ہے، شام سے لگتا ہے اسرائیل کا،
اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، یعنی پھر یہ ڈرونز عراق سے داغے گئے اور انہوں نے اسرائیل کے شمالی علاقے یا سرحدی علاقے کو نشانہ بنایا ہے، گولان ہائٹس کے قریب، جو کہ عراقی مجاہدین یا کتائب حزب اللہ کی طرف سے اسرائیل پہ کی گئی ہے۔ اب اس وقت جو ہے وہ جارحیت کا سلسلہ ایک سامنے آیا ہے۔ یمن کا علاقہ ہے حدیدہ، اس کو نشانہ بنایا ہے امریکی اور برطانوی کولیشن کے جہازوں نے۔ یو ایس برٹش ریڈ ہٹ دا سائٹ نیئر یونیورسٹی ان حدیدہ اینڈ ڈڈ ناٹ ریزلٹ ان اینی کیجویلٹیز۔ مسلسل حوثیوں کے حملوں کو دیکھتے ہوئے ایک بار پھر جارحیت کا نشانہ بنایا ہے حدیدہ کو، اور حدیدہ یونیورسٹی کے قریب حملہ کر کے یہ برطانوی اور امریکی جہاز جو ہیں وہاں سے پلٹ گئے۔ اس وقت امریکہ اور برطانیہ کو یہ بھی خوف ہے کہ اگر وہ پھر یمن کی ایئر اسپیس میں جو ہے وہ داخل ہوتے ہیں تو اس وقت حوثی جس کیفیت میں ہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو حملہ کر کے مار گرایا جائے۔ تو اس وقت یہ ایک ایسا ناکام حملہ ہوا ہے جو کہ حدیدہ کے نزدیک ہوا ہے، جس کے اندر کوئی بھی کیجویلٹی سامنے نہیں آئی ہے۔ عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے، لیکن ان عمارتوں کے اندر کسی بھی جانی جو ہے نقصان کی خبریں نہیں آ رہی ہیں۔ اب اس وقت رشیا سے ایک خبر سامنے آ رہی ہے، اور یہ خبر ٹاماہاک میزائلز کے حوالے سے جو کہ یوکرینین پریزیڈنٹ زیلنسکی کی طرف سے امریکہ سے مانگے گئے تھے۔ اب اس حوالے سے رشین فارن منسٹر کا بیان ہے۔ رشیا از اویئر آف زیلنسکی ریکویسٹ فار دا یو ایس ٹو سپلائی یوکرین ود لانگ رینج ٹاماہاک میزائلز اینڈ دس ریکویسٹ ہیز کازڈ پینک تھرو آؤٹ دا یونائٹیڈ اسٹیٹ بٹ آئی ایم کانفیڈنٹ دیٹ امریکہ ول سلیپ زیلنسکی آن دا ریسٹ اف ہی ٹرائز ٹو ڈریگ واشنگٹن انٹو دا وار اگینسٹ رشیا۔ رشین وزیر خارجہ نے ایک واضح پیغام دیا ہے، اور یہ پیغام امریکہ کے ساتھ ساتھ یوکرین کو بھی دیا گیا ہے، جس میں یوکرین کے پریزیڈنٹ کی جو ریکویسٹ تھی امریکہ کو رشیا سے لڑنے کے لیے یوکرین کے اندر امریکی ٹاماہاک میزائل فراہم کیے جائیں۔ ٹاماہاک میزائل جو ہیں وہ تقریباً جو ہے 1600 کلومیٹر تک کی رینج میں اپنا ہدف بنا سکتے ہیں۔ کافی جو ہے وہ اہمیت کے حامل یہ میزائل سمجھے جاتے ہیں۔ اب یہ جو ٹاماہاک میزائل سے امریکہ کی امداد مانگی گئی تھی، اس نے اس وقت امریکی ایوانوں کے اندر جو ہے امریکہ کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر اس وقت ہلچل مچا دی ہے۔ اب بات کو آگے بڑھاتے ہوئے رشین فارن منسٹر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں بہت ہی پر اعتماد ہوں کہ اس وقت امریکہ یوکرینین پریزیڈنٹ کی اس فرمائش کو جو ہے وہ ٹھکراتے ہوئے رشیا کے ساتھ باضابطہ طور پہ اس جنگ کا حصہ نہیں بنے گا۔ یعنی پھر اگر یہ ٹاماہاک میزائل سپلائی کیے جاتے ہیں امریکہ کی طرف سے تو امریکہ بذات خود اس جنگ کا ایک کردار ہو جائے گا، اور پھر رشیا کے ساتھ حالت جنگ میں چلا جائے گا۔ تو اس وقت جو ہے یہ ٹینشنز بہت زیادہ ہیں۔ اس شمالی کوریا کے جو ہے فوجی ہیں وہ اب رشیا کے اندر موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ محاذ جنگ میں اب داخل ہونے والے ہیں، اور کچھ فیزز کے اندر تو وہ داخل بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ رشیا یوکرین کے بہت سارے علاقوں پہ قبضہ کرتا جا رہا ہے، اور اس وقت جو ٹینشنز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو یہ تھی اس وقت تک کی اہم اپڈیٹس۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبر نامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا اس کو ضرور سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک دوسری ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ و ناصر۔